मुज़ाकरात कामयाब, पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जंग बंदी पर इत्तफाक। दोनों ममालिक पायदार अमन इस्तेहकाम के लिए मैकेनिज्म बनाने पर रजामंद। 25 अक्टूबर को इस्तांबुल में तफसीली बातचीत के लिए बैठक लगेगी। पाकिस्तान की सरजमीन पर अफगानिस्तान से दहशतगर्दी का सिलसिला फौरी बंद होगा। दोनों ममालिक एक दूसरे की सरजमीन का एहतराम करेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्स पर पैगाम, अफगान हम मनसब के साथ मुसाफा करते तस्वीर शेयर की। सालिस का किरदार अदा करने पर कतर और तुर्की से इजहार तशक्कुर। जंग बंदी का नफाज और पायदार तसलसल यकीनी बनाया जाएगा। उम्मीद है पेशरत बरादर ममालिक के दरमियान कशीदगी खत्म करेगी। कतरी वजारत खारजा का बयान। अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशतगर्दी का मामला इंतहाई संगीन। अगले मुशावरती इजलास में काबिल तस्दीक निगरानी के निज़ाम का क़याम चाहते हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का मुआहदे का खैर मकदम दुरुस्त समत में पहला कदम करार दिया। मुस्तकबिल में पाकिस्तान और अफगानिस्तान में किसी भी जानी नुकसान को रोकना अहम करार। पाकिस्तान हमारी रेड लाइन, किसी को मैली आंख से नहीं देखने देंगे। नवाज शरीफ का दो टोक पैगाम। वज़ीर-ए-आज़म से गुफ्तगू में बोले, कौम के बेटे जानों की परवाह के बगैर पाक वतन की हिफाजत कर रहे हैं। शहबाज शरीफ ने कायद नून लीग को पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान होने वाले मुआहदे से आगाह किया। दोनों रहनुमाओं का मुल्क की सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। चालीस लोग खौस्त में जमा हुए, फिर पाकिस्तान में दाखिल हुए। गिरफ्तार खुदकुश बमबार का इतराफ। अफगान तालिबान फितनल खवारिज का गठ जोड़ बेनकाब। अफगान तालिबान कम उम्र नौजवानों को दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल करने लगे। कंदहार के नेमतुल्लाह के मुताबिक मदरसे में मौजूद लोगों ने कहा पाकिस्तानी फौज पर हमले जायज़ हैं। तरबियत के दौरान वहाँ अजान सुनकर एहसास हुआ पाकिस्तानी फौज भी मुसलमान और उस पर खुदकुश हमला हराम है। कमांडर उमर खुदकुश हमलों की तरबियत देता है। ग्रुप में 20 नौजवान शामिल थे। फोर्सेस की बलोचिस्तान में बड़ी कामयाबी। फितनल हिंदुस्तान का हाई प्रोफाइल दहशतगर्द जमील उर्फ टीटुक मारा गया। इंतहाई मतलूब दहशतगर्द पंजगूर, बलीदा और इतराफ के इलाकों में संगीन वारदातों में मुलविस था। 2022 में पंजगूर हेडक्वार्टर्स पर होने वाले हमले में भी मुलविस था। सवाबी में CTD और पुलिस का एक्शन। फायरिंग के तबादले में फितनल खवारिज के 2 दहशतगर्द हलाक। हैदराबाद में CTD ने फितनल हिंदुस्तान के 2 इंतहाई मतलूब दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वफाकी वज़ीर दाखिला गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से भी मिले। कहा भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों के मज़मूम मज़ाइम कामयाब नहीं होंगे। सूबे में अमन अमान की सूरत हाल, फितनल खवारिज के खिलाफ जारी ऑपरेशन और पाक अफगान कशीदा सूरत हाल पर गुफ्तगू। वफाकी हुकूमत ने 2025-26 के लिए गंदम पॉलिसी की मंजूरी दे दी। मुस्तहकम ज़खायर और किसानों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए स्ट्रेटेजिक स्टॉक खरीदने का फैसला। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा सूबाई हुकूमतों और किसान तंजीमों समेत तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत की गई। पॉलिसी ज़रई तरक्की को फ़रोग़ देगी। किसानों की फलाह व बेहतरी के लिए हर मुमकिन कोशिशें की जा रही हैं। IMF पाकिस्तान पर कोई मुफाद के खिलाफ शर्त नहीं लगा सकता। अमेरिका से 1 से 2 हफ्तों में तिजारती टैरिफ माहिदा हो सकता है। वज़ीर ख़ज़ाना की वाशिंगटन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू। बोले IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड जल्द माहिदे की मंजूरी देगा। $1.2 अरब की किस्त दिसंबर में मिलने की तवक्को है। पाकिस्तान ने मौशी तरजीहात के मुताबिक इस्लाहात की। जल्द रूजवेल्ट होटल की निजकारी से मुतालिक फैसला कर लेंगे। इसराइल ने गजा में इमदादी काफिलों का दाखिला रोक दिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक इसराइल ने गजा पर हमलों से पहले अमरीका को इतला दी। हमास का सेहूनी हुकूमत पर जंगबंदी तोड़ने और माहिदे की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। सालिसों से इसराइली जारहियत रुकवाने की अपील। कहा तलाश के दौरान एक और यरगमाली की लाश मिल गई। किसी भी बिगाड़ की जिम्मेदारी इसराइल पर आयद होगी। हुक्मरान इसराइल को तस्लीम करने का सोचें भी मत, वरना शदीद रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ेगा। मौलाना फजल रहमान का भक्कर में खिताब। बोले उम्मत को गुमराह करने की कोशिश की गई, मिलकर फितनों का खात्मा करना होगा।
پاکستان خلا کی تسخیر کے مشن پر پہلا ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹ HS-1 کامیابی سے خلا میں روانہ۔ سیٹلائٹ قدرتی آفات اور ماحولیاتی تبدیلیوں کی نگرانی میں مدد دے گا، شہری منصوبہ بندی اور انفراسٹرکچر میپنگ میں معاون ثابت ہوگا۔ HS-1 رواں سال خلا میں بھیجا جانے والا پاکستان کا تیسرا سیٹلائٹ سائنسی اور معاشی ترقی کی نئی راہیں کھولے گا۔ پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان دفاعی تعاون کا نیا دور۔ JF-17 تھنڈر بلاک 3 کے طیاروں کا دستہ دوست ملک پہنچ گیا۔ فضائی مشق انڈس شیلڈ الفا میں حصہ لے گا۔ طیاروں نے آذربائیجان تک بلا تعطل پرواز کی، ایئر ٹو ایئر ریفیولنگ کا کامیاب مظاہرہ کیا، مہارت کی دھاک بٹھا دی۔ قطر پر حملے کے بعد چیزیں تبدیل ہوئیں۔ صدر ٹرمپ کو لگا اسرائیل قابو سے باہر ہو رہا ہے۔ خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف کے مطابق امریکہ کو دوحہ پر حملے کی پیشگی علم نہیں تھا، صہیونی اقدام سے خود کو دھوکہ کھایا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ حملے کے بعد امریکہ نے قطر کا اعتماد کھو دیا۔ ٹیسٹ چیمپئنز کو وائٹ واش کی باری، شاہینوں کی بھرپور تیاری۔ پاکستان جنوبی افریقہ کے درمیان راولپنڈی ٹیسٹ آج سے شروع ہوگا۔ کمیٹی میں ایک تبدیلی متوقع، حسن علی کی جگہ 39 سالہ اسپنر آصف آفریدی کی شمولیت کا امکان۔ سیریز جیتنا چاہتے ہیں عبوری کوچ اظہر محمود کی پریس کانفرنس۔ جنوبی افریقی کپتان سیریز برابر کرنے کے لیے پر امید۔ ایک روز میں بھارت کو ڈبل رسوائی، مینز کے بعد ویمنز ٹیم بھی شکست سے دوچار۔ ویمنز ورلڈ کپ میں بھارت لگاتار تیسرا میچ ہار گیا۔ انگلینڈ نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد بھارت کو 4 رن سے ہرا دیا۔ سمرتی مندھانا، ہرمن پریت کور اور دیپتی شرما کی نیز سینچریاں رائے گا۔ آسٹریلیا جنوبی افریقہ کے بعد انگلینڈ کو سیمی فائنل کا ٹکٹ مل گیا۔ ڈینیل میڈویڈیو نے 882 روز بعد پہلی ATP ٹرافی جیت لی۔ الماتی اوپن ٹینس کے فائنل میں فرانس کے کھلاڑی کو سخت مقابلے کے بعد زیر کیا۔ ننگبو اوپن ٹینس کا تاج قازقستان کی الینا کے سر سج گیا۔ Here from New York, and this is actually my 5th time in Pakistan. I love your country. I think I want to be Pakistani someday. بریسٹ کینسر سے آگاہی، لاہور میں پولو انفنگ کا میلہ سجنے کو تیار، 16 ٹیمیں شرکت کریں گی۔ امریکہ، انگلینڈ، میکسیکو اور لیبنان کی خواتین کھلاڑی بھی پرجوش۔ شاندار مہمان نوازی پر شکریہ ادا کیا۔ ایونٹ کا فائنل 26 اکتوبر کو کھیلا جائے گا۔ مذاکرات کامیاب، پاکستان اور افغانستان کا جنگ بندی پر اتفاق۔ دونوں ممالک پائیدار امن و استحکام کے لیے میکینزم بنانے پر رضامند۔ 25 اکتوبر کو استنبول میں تفصیلی بات چیت کے لیے بیٹھک لگے گی۔ پاکستان کی سرزمین پر افغانستان سے دہشت گردی کا سلسلہ فوری بند ہوگا۔ دونوں ممالک ایک دوسرے کی سرزمین کا احترام کریں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس پر پیغام، افغان ہم منصب کے ساتھ مصافحہ کرتے تصویر شیئر کی۔ ثالث کا کردار ادا کرنے پر قطر اور ترکی سے اظہار تشکر۔ جنگ بندی کا نفاذ اور پائیدار تسلسل یقینی بنایا جائے گا۔ امید ہے پیش رفت برادر ممالک کے درمیان کشیدگی ختم کرے گی۔ قطری وزارت خارجہ کا بیان۔ افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی کا معاملہ انتہائی سنگین۔ اگلے مشاورتی اجلاس میں قابل تصدیق نگرانی کے نظام کا قیام چاہتے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا معاہدے کا خیر مقدم درست سمت میں پہلا قدم قرار دیا۔ مستقبل میں پاکستان اور افغانستان میں کسی بھی جانی نقصان کو روکنا اہم قرار۔ پاکستان ہماری ریڈ لائن، کسی کو میلی آنکھ سے نہیں دیکھنے دیں گے، نواز شریف کا 2 ٹوک پیغام۔ وزیراعظم سے گفتگو میں بولے، قوم کے بیٹے جانوں کی پرواہ کیے بغیر پاک وطن کی حفاظت کر رہے ہیں۔ شہباز شریف نے قائد نون لیگ کو پاکستان اور افغانستان کے درمیان ہونے والے معاہدے سے آگاہ کیا۔ دونوں رہنماؤں کا ملک کی سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال۔